सेठ साहब, हमें पता है कि आप बेजार हो जाते हैं, लेकिन जहमत आपको देनी पड़ती है बार बार जब भी कोई इम्तिहान आता है या हम फंस जाते हैं। हर रोज इम्तिहान आया होता है। हफ्ते में 3 दिन इम्तिहान आता है। नहीं यार, जिसमें आपको बिठाते हैं। अच्छा। इम्तिहान ऑनेस्टली आई एम टायर्ड। हाँ, नहीं वो आपके चेहरे से भी बेजारी का तासुर जाता है। ये हर रोज अदालतें आते ये और वो। नहीं, हर रोज अदालतों को तो आपने सितंबर अक्टूबर में निपटा नहीं दिया था। हाँ, वो फिर शुरू हो गया मामला। वो तो शुरू हो गया, तो इसीलिए आपको इम्तिहान में बिठाने लगे, क्योंकि तब आपने एक अरसे तक प्रेडिक्ट किया था कि पुश बैक वर्सेस पुश बैक, और वाकई ऐसा हो रहा था कि एक तरफ से कोई अमल आता था तो दूसरी तरफ से रद्द अमल आता था, लेकिन अक्टूबर में वो मामला जैसे आपने कहा निमट जाएगा तो निमट गया। लेकिन अब क्या हुआ कि कल मैंने आपसे सवाल किया सिविल नाफरमानी की तहरीक के ऐलान का, और वो भी 2 मुतालिबात अगर ना माने गए तब। अब ये होता है कि सुप्रीम कोर्ट का वो आईनी बेंच जो 23 अक्टूबर के महीने में कायम हुआ, और उसके बाद से लेकर अब तक कोई ख़ास केसेस उसमें नहीं चल रहे थे, छोटे मोटी कार्रवाइयाँ होती थी, लेकिन यकदम एक कॉज लिस्ट आती है और उसमें बाकायदा वो अहम केसेस जो कि पीटीआई के नुक्ता नज़र से भी बहुत अहमियत के हामिल हैं वो फिक्स कर दिए जाते हैं। ये 8 फरवरी के इंतखाबात वाला केस हो, इसके अलावा जो 9 मई तहकीकात उसकी दरख्वास्त गई हुई है, 8 फरवरी आम इंतखाबात में धांधली की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील देने की इमरान खान साहब की दरख्वास्त है। इसके अलावा फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल से मुतालिक दरख्वास्तों पर भी समाअत होने जा रही है 9 दिसंबर को, और ये सारी एक टाइम लाइन है जो इन केसेस की समाअत करेगी। अब ये सारे केसेस हैं जो मौजूदा हालात वाक़यात और सियासी निज़ाम से जुड़े हुए हैं, तो इसके असरात क्या हो सकते हैं, ये जहमत देनी है आपको। कितने 8-9 हैं? हाँ जी, अच्छे खासे केसेस हैं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला मामला भी है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, सो मैनी अदर्स। मेरा ख्याल है सारे मोस्ट फैसले जो हैं वो हुकूमत के हक़ में ही आएंगे, इसीलिए तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना है, फॉर गॉड सेक। सो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये इसलिए जल्दी अब इनको निपटाने का फ़ैसला किया गया है ताकि ये ख़त्म हो सारी कॉन्ट्रोवर्सीज। ये जवाब नहीं है, किसी कॉल का जवाब नहीं है या किसी तरफ से। अच्छा, दिस इज़, देखिए आपने सुन लिया कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जो हुई उसमें से जो ISPR की तरफ से जो बात आई है, फिर आप सुन रहे हैं वाडा साहब क्या कह रहे हैं जी, फिर आप सुन रहे हैं लोग जो कि इनडायरेक्टली एक पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट करते हैं एक एस्टैब्लिशमेंट का। तो सारे जो पैगाम आ रहे हैं यही है कि अब हार्ड लाइन आ रही है, और अभी ये भी कि जी एक और प्रेशर आ रहा है कि जी और भी तरमीम की जाए, कानून बनाए जाएं, स्पेशली सोशल मीडिया, स्पेशली फेक न्यूज़, तो ये सारी बातें आ रही हैं। कब से को लोग कह रहे हैं कि एक और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी आएगी और इसके अलावा भी कुछ कानून बने। हाँ। तो जो पैगाम आ रहा है वो ये आ रहा है कि इनफ इज़ इनफ। अच्छा, और अब हार्ड लाइन आएगी, और गवर्नमेंट को ये कहा जा रहा है कि यार गेट ऑन विद इट, आप लोग थोड़े सुस्त पड़े हुए हैं। ठीक, अच्छा अब मोहसिन नकवी साहब ने तो अपना काम कर दिया। हाँ। और क्रेडिट भी ले गए जहाँ क्रेडिट मिलती है उनको, फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द एस्टैब्लिशमेंट। क्या काम किया 26 नवंबर वाला? अच्छा, मुझे लगा चैंपियंस ट्रॉफी वाला। अब चैंपियंस ट्रॉफी वाला भी काम उन्होंने कर लिया है, वो पहले वाला भी काम कर लिया है, उन्होंने जो लॉन्ग मार्च को फेल करा दिया। जी जी। तो अब बात यह है कि गवर्नमेंट ने क्या किया है, ठीक है भाग दौड़ करके 26th अमेंडमेंट करवा ली है, तो अब मैं समझता हूँ कि प्रेशर है गवर्नमेंट के ऊपर। अच्छा। कि कुछ कानून साजी की जाए। इसी तरीके के साथ मेरा ख्याल है और जगह पे भी प्रेशर होगा कि लेट्स गेट ऑन विद इट। तो ये जो सारे केसेस हैं इनमें से 1-2 काफ़ी अहम है, बाकी जो है वो तो एक्सपेक्ट करें कि वो जो फैसले आएंगे वो हुकूमत के हक़ में होंगे। एक जो बहुत अहम केस है दैट रिलेट्स टू मिलिट्री कोर्ट्स जी, और ट्रायल ऑफ सिविलियंस इन मिलिट्री कोर्ट्स जी। अच्छा, मैं समझता हूँ ये सारे जो केसेस हैं ना, फॉर एग्जांपल इमरान खान की पिटीशन है कि जुडिशल कमीशन बनाई जाए जी, वो मेरा ख्याल है हाँ क्यों नहीं, वो क्यों हो जाएगी। अच्छा। वो तो कोई इशू नहीं है, वो तो गवर्नमेंट तैयार है बढ़ाने के लिए। सवाल ये है कि कमीशनें आमतौर पर बनती हैं मामले को ठप करने के लिए, जो तारीख बताती है कि किसी चीज़ को ठप करना हो, गोल करना हो, कमीशन बना दो, क्योंकि वो गवर्नमेंट कमीशन तो गवर्नमेंट बनाती है ना, अदालत कमीशन नहीं बना सकती। अदालत अंडर कानून कैन ओनली इंस्ट्रक्ट द गवर्नमेंट कि आप बनाए कमीशन, बाकी गवर्नमेंट बनाती है उसकी रूल एंड प्रोसीजर्स एंड रूल। तो वो कैसी कमीशन बनाएंगे, वो एक्सेप्टेबल होती है नहीं होती, कितनी जल्दी वो फैसले करती है और क्या फैसले करती है, सेपरेट इशू। बट मेरा ख्याल है ये कंसीड कर दिया जाएगा कि एक कमीशन बननी चाहिए। अब क्या वो जुडिशल हो या कोई और हो, मेरा नहीं ख्याल अदालत ये कहेगी जुडिशल कमीशन बनाओ। वो ये ज़रूर कह सकते हैं कि एक कमीशन बनाया हो इंक्वायरी जी, ठीक है, उसके अंदर रिटायर्ड जजेस भी हो सकते हैं, बट इट कांट बी ए जुडिशल कमीशन।
اوکے ٹھیک. سو ایک تو یہ بات ہے. دوسری آپ ایک دو اور کیسز ہیں آئی تھنک دے ریلیٹ ٹو 9 مئی تحقیقات. یہ مطالبہ عمران خان صاحب کا بھی ہے, اسی کی میں بات کر رہا ہوں. یہ شاید مان لیا جائے گا اور یہ سپریم کورٹ اس پہ آئینی بینچ اس کو تھوڑا سا امینڈ کیا جائے گا اور مان لیا جائے گا. اوکے. اور جو 8 فروری کے عام انتخابات میں مبینہ دھاندلی کی تحقیقات کے خلاف, وہ کہیں گے جی یہ تو آلریڈی ٹرائیبیونلز بن گئی ہیں جی, تو اس کی یہاں آنے کی کیا ضرورت ہے. یہ تو آپ نے جانا ہے, جہاں جانا ہے وہاں جائے. وہ تو الیکشن کمیشن کا کھاتا ہے, یہ ہمارا کھاتا نہیں ہے. اور کیا پوچھتے چلے, میں آپ کو بتاتا ہوں کیا کہیں گے. اچھا, اور اس میں اب آپ نے فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل سے متعلق جو درخواستوں کی بات کی, یہ کیس پہلے چلے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیے 2020 میں آپ کو یاد ہوگا پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سیٹھ وقار صاحب جو وفات پا گئے ہیں, ٹھیک جی, انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو 3 ایشوز کے اوپر ناراض کیا تھا. پہلا ایشو یہ تھا کہ انہوں نے بہت سے طالبان تھے جن کو گرفتار کیا ہوا تھا اور وہ ایک قسم کے ڈسپیئرڈ تھے, کیونکہ ٹیررسٹ کے خلاف ایویڈنس اکٹھا کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے, بیکاز وہ ایک قسم کی وار زون ہوتی ہے نا. تو ان کو ملٹری نے پکڑا ہوا تھا, پکڑ کے رکھا ہوا تھا کیمپس کے اندر, اور تفتیش ہو رہی تھی, اور ویسے ہی رکھا ہوا تھا ڈیٹین کر کے. تو انہوں نے آرڈر کیا کہ ہمیں بتایا جائے کتنے رکھے ہوئے ہیں آپ نے, کہاں رکھے ہوئے ہیں, اور جہاں رکھے ہوئے ہیں وہ انلیگل ہے, اور ان کو رہا کریں یا کیس کریں ان کے اوپر. تو وہ بات ظاہر ہے پسند نہیں آئی کہ یار ہم وی آر فائٹنگ اے وار, اور وار کے اندر تو یہ چیزیں ہوتی ہیں, یو ڈیٹین پیپل, اور وہ اس وقت ٹائم نہیں ہوتا ٹو وہ فیلڈ میں پکڑے جاتے ہیں. اب وہ کیا آپ ایویڈنس لے کے آئیں گے ان کے خلاف, دے آر وار کمپیٹنٹس. تو خیر اینی وے, تو وہ ناراضگی کا اظہار کیا انہوں نے کہ یار ہے تسی جج صاحب مہربانی, ہم نے ٹھیک ہے 1000 لوگ رکھے ہوئے ہیں ان سینٹرز میں اور وہ انڈیفائنڈ ہیں, بٹ دیٹس دا وے نیچر آف وار. خیر انہوں نے کہا نہیں سوری, دس از ناٹ اے ڈکلیئرڈ وار, آپ بتائیں کہاں رکھے ہوئے, لسٹ دیں, نہیں تو چھوڑیں ان کو. تو ایک تو یہ ایشو بنا. اس کے بعد پھر فوج نے سوچا کہ اچھا چلو ہم کیسز کرتے ہیں, ان کے اوپر کورٹ مارشل کرتے ہیں. اچھا, تو ان میں سے کوئی 196 کے قریب کورٹ مارشل کیے گئے اور ان کو سزائیں سنائی گئی. انہوں نے اپیل کر دی پشاور ہائی کورٹ میں. تو جج صاحب نے, چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ جی سویلینس کو تو ملٹری کورٹس پہ ٹرائی کیا ہی نہیں جا سکتا. تو وہ سمجھے آپ دوسری کیل مار دیا انہوں نے ساری یہ اینٹی وار ایفرٹ, اینٹی ٹیررزم کے اوپر جو کاروائی اسٹیبلشمنٹ کر رہی تھی ملٹری کا. تو دے ور ویری اپسیٹ کہ یار فار گاڈ سیک, پہلے آپ نے کہا چھوڑ دے یا کرے کیس, تو ہم نے جب کیا ہے تو تم آپ چھوڑ رہے ہو ان کو, یو کانٹ ڈو دیٹ. تو خیر اینی وے وہ اس کو پھر انہوں نے گورنمنٹ نے, اس وقت کی گورنمنٹ نے چیلنج کیا, خان صاحب عمران خان کی گورنمنٹ تھی, انہوں نے پھر چیلنج کیا پشاور ہائی کورٹ کہ جو ججمنٹ تھی اس کو سپریم کورٹ میں. اچھا, اب سپریم کورٹ میں پھر وہ لے کے بیٹھ گئے. 2020 میں انہوں نے اس کو کر دیا تھا نا, انہوں نے روک دیا, سسپینڈ کر دیا, سپریم کورٹ نے سسپینڈ کر دیا. اچھا, اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ کیس ابھی تک پھنسا ہوا ہے, اس کے بعد آگے بات ہی نہیں ہوئی اس کی. اچھا, مگر ان دا مین وائل 9 مئی ہو گیا 23 میں, اور لوگ پکڑے گئے کوئی 103 کے قریب کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے تو کورٹ مارشل ہوگا. وہ اپیل, وہ پٹیشن آ گئی کہ سویلین کو نہیں کیا جا سکتا. جسٹس جواد ایس خواجہ, یہ پھر یہ کیس پڑا ہوا ہے اس وقت کا. اور عمر بندیال صاحب نے جب وہ چیف جسٹس تھے, انہوں نے بینچ بنا دیا. بینچ میں میرا خیال ہے 9 لوگ تھے, 9 لوگ میں سے پھر ایک فارغ ہو گیا, 2 پہلے گئے, پھر ایک گیا. اور بندیال صاحب نے اس کا فیصلہ نہیں کیا اور اس کو چلاتے رہے, اور کوشش کی کہ جب تک وہ ہیں تو فیصلہ نہ آئے. میرا خیال ہے ڈرتے تھے کہ اگر فیصلہ فوج کے خلاف کیا تو گلے پڑ جائے گا, محتاط تھے خاصے. تو انہوں نے سوچا کہ میں ٹائم پاس کروں, اور ٹائم پاس کر کے وہ گھر چلے گئے سپٹمبر میں 2023 میں. اور اعجاز احسن صاحب آ گئے. اس بینچ جو تھا, بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے, ادھر قاضی صاحب آ گئے چیف جسٹس. قاضی صاحب نے کہا میں نہیں ہاتھ پاندہ انہوں, وہ پہلے ہی نکل گئے تھے بینچ سے. ہاں, وہ پہلے نکل گئے تھے. اچھا, تو اب اعجاز احسن صاحب نے ججمنٹ دے دی. 4-1 سے آئی تھی, 4-1 سے ججمنٹ دے دی کہ جی یہ ملٹری کورٹس آیا انکانسٹیٹیوشنل فار سویلینس. اب پسوڑی پہ گئی ہے کی ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد چیلنج کر لیا, کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی کاکڑ صاحب کی, وہ آپ سمجھے اسٹیبلشمنٹ کی اپنی گورنمنٹ تھی, انہوں نے فوراً اس کو چیلنج کر لیا سپریم کورٹ میں. ٹھیک ہے, وہ جو اس کو بیٹھے ہوئے تھے کون,
काजी साहब जी, काजी साहब ने कहा ओ हाँ, और मैं फंसन लगा। ज़ाहिर है वो पहले ही इसके खिलाफ फैसला दे चुके थे। Exactly. अब जी इसको मसला हल तो करना है ना, तो अब सिचुएशन ये है कि फैसला ये हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन गया, इन्होंने निपटाओ। और निपटाने का जरिए, ये निपटाना जो मतलब यही है कि ऑब्वियसली द एस्टैब्लिशमेंट वांट्स जजमेंट इन इट्स फेवर, इसीलिए तो चैलेंज हो रहा है, सारा कुछ हो रहा है। जी। तो अब ये बेंच की जो भी बेंच बना हुआ है अब, उसके कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है उनको फैसला करना पड़ेगा। 2 फैसले इस सिलसिले में, एक ये कि क्या अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन क्या और अंडर द आर्मी एक्ट कैन सिविलियंस बी ट्राइड इन अ मिलिट्री कोर्ट। ठीक, अच्छा, तारीख में सिविलियंस हैव बीन ट्राइड इन अ मिलिट्री कोर्ट, पाकिस्तान में भी और इंडिया में भी, यस यस, ज़ियाउल हक के ज़माने में इन अदर टाइम्स सिविलियंस हैव बीन ट्राइड इन अ मिलिट्री कोर्ट एंड बीन कोर्ट मार्शल्ड, एंड देन कुछ किसी को रिप्रीव मिल गई, किसी को पार्डन मिल गया, कभी सज़ा भी होगी। अच्छा, मगर ये इशू अब खड़ा हो गया है। अच्छा, और इस माहौल, पहले जो माहौल था इट वाज अगेंस्ट ट्रायल ऑफ सिविलियंस बाय मिलिट्री कोर्ट्स, क्योंकि थोड़ी सी जजेस थोड़े से ऐसे ऐसे हो रहे थे, अब वो ज़्यादा नहीं हो सकते ऐसे ऐसे, तो इसलिए अब देखना ये है कि ये बेंच जो है ये क्या फ़ैसला करता है। तो ये इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट केस, पर मेरा अपना ख्याल है कि बहुत प्रेशर है कि ये सिविलियंस कोर्ट, मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल होनी चाहिए इफ़ दे वायलेट द आर्मी एक्ट। ठीक, अब वो आर्मी एक्ट इज़ वेरी स्पेसिफिक, और टेररिज्म जो है उसको भी बड़ा स्पेसिफिकली डिफाइन किया गया है। देखिए, एक होती है सेडिशन, एक होता है ट्रीजन। जी, गद्दारी और बगावत। हाँ, तो दोनों में फ़र्क बनाया हुआ है, और वो कहते हैं कि बगावत जो है दैट कैन बी ट्राइड इन अ मिलिट्री कोर्ट। अच्छा, क्योंकि बगावत जो है इट्स विद आर्म्स, इट्स विद it's much more than a thinking process. Okay. And जो sedition है that can be by words, deeds, not deeds but by words, by political ideology and so on. Okay. तो अब देखना ये है कि यहाँ किस किस्म का फैसला आता है। मेरी अपना ख्याल है कि they will say कि civilians can be tried in a military court अगर वो A-B-C-D किस्म की क्राइम कमिट करें। अच्छा, और अगर D-E-F किस्म की क्राइम हो तो वो शायद दे कैन नॉट बी ट्राइड, मगर डिटर्मिन करना पड़ेगा कि A-B-C-D है या D-E-F है, तो वो फिर आई थिंक द कोर्ट माइट से कि वी विल डिसाइड कि ये केस जो है इसकी सज़ा क्या होनी चाहिए, या ये सिविलियंस को होना चाहिए या नहीं। अच्छा, और आई थिंक दिस इज़ गोइंग टू बी अ वेरी ट्रिकी इशू, एंड प्रेशर बहुत होगा कि to say that yes civilians can be tried in a military court. मगर I think जो saving clause निकलेगी ना इसमें से, वो ये निकलेगी कि ठीक है आप ट्राई कर लें, और ट्रायल के बाद जो सेंटेंसेस होगी वो हमारे पास आएगी। अच्छा, अपील हमारे पास आएगी, आप कर लें। पहली अपील भी मिलिट्री के अंदर होगी, फिर उसके बाद जो अपील है वो हमारे पास आएगी फाइनल। हाँ, बिकॉज पहले ये होता था कि कोर्ट मार्शल की अपील वही कोर्ट मार्शल की जो बेंच होता है उसके ऊपर एक और करके वहीं कर देते थे ख़त्म। समरी ट्रायल्स होती है ना कोर्ट मार्शल। जी, समरी ट्रायल। हाँ, तो ये अदालतों में तो समरी ट्रायल नहीं होती, ड्यू प्रोसेस होता है। तो अब मेरा ख्याल है दिल फाइंड अ वे जिसमें ट्रायल्स भी होंगी, और उसकी जो फाइनल जजमेंट कॉल है वो फिर अदालतें अपने पास रखेंगी। अच्छा, ये हो सकता है कि वो कहे सुप्रीम कोर्ट में हो सकता है, हाई कोर्ट में नहीं हो सकती, इस किस्म की बात हो सकती है, एंड और उसमें वो डिफाइन भी शायद कर दें। सो दैट्स अभी, बट आई डोंट नो हाउ दे विल डील विद इट। बट ये मैं आपको कह दूं देयर इज एनॉर्मस प्रेशर, एंड पार्ट ऑफ द प्रेशर नाउ, उस वक्त तो टेररिज्म का प्रेशर था, अब जो प्रेशर है इज टू सेंड अ मैसेज टू पीटीआई। इसीलिए वो लोग अभी तक लेके बैठे हुए हो, जो न्यायी साहब का बेटा है एंड अदर्स, जी जी, और अभी भी धमकियां आ रही हैं कि अगर आपने ये किया वो किया तो हम ये करेंगे वो करेंगे। असल में ये इस लिहाज से भी अहम है कि जब ये 26वीं आईनी तरमीम आ रही थी तो आप भी इस पर बात कर रहे थे, और बिलावल मौलाना फजलुर रहमान भी, कि उसका हिस्सा ये मिलिट्री कोर्ट के हवाले से भी तरमीम होंगी, लेकिन वो नहीं हुई। अब इमरान खान साहब की एक दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गई हुई है कि रोका जाए मिलिट्री कोर्ट की तहवील में देने से, और ये अलीमा खान साहिबा भी खदशे का इजहार कर चुकी हैं कि इमरान खान साहब को मिलिट्री तहवील में दिया जा सकता है ट्रायल के लिए। तो ये उस पर्सपेक्टिव से भी एक अहम फैसला होगा कि इमरान खान साहब के मुस्तकबिल का भी फैसला करेगा। और बिल्कुल करेगा। तो उसकी वजह यह है ना कि अभी खबरें जो आ रही हैं ना कि फैज़ हमीद साहब, जनरल फैज़ हमीद साहब की कन्विक्शन या
ٹرائل جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے, اب کنوکشن آنے والی ہے, اناؤنسمنٹ ہونے والی ہے. اب وہ خفیہ ہوا ہے. پہلے یہ ہمیں کہا گیا تھا, جو سورسز تھی وہ یہ کہہ رہی تھی کہ عمران خان کو اور فیض حمید کو اکٹھا ٹرائی کرنا ہے, بیکاز آف کنسپریسی تھی نا. اب وہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے فیصلہ کیا ہو کہ پہلے فیض حمید صاحب کو کر دیا جائے کچھ, اچھا, تاکہ ایک میسج بڑی اسٹرانگ چلی جائے, اور اس کے بعد پھر خان کے اوپر تلوار رکھی رکھے کہ تم بہیو یور سیلف, نہیں تو تمہیں بھی یہاں لے آئیں گے اینڈ ویل سینٹنس یو. اچھا, تو آئی تھنک اس قسم کی کچھ چیزیں چل رہی ہیں بیہائنڈ دا سینس, بٹ لیٹس ویٹ اینڈ سی. دو چیزوں کو انتظار کریں. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو میک اینی پریڈکشنز. This is a very dangerous matter. اس میں عدالتیں are involved and one should never make a prediction about what the judges are going to say, or indeed even what a court martial is going to do. So, but I think you will see a judgment on the Faiz case. Okay. And I think you will see کہ the sword of Damocles وہ خان صاحب کے سر کے اوپر ٹنگ لٹکی رہے گی. یہ تو بالکل ایسے ہے جیسے ان لائن ود یور پریڈکشن کائنڈ آف کہ پہلے فیض حمید صاحب کو سزا ہوگی, اور وہ بھی ایک اشارہ ہی ہوگا بانی پی ٹی آئی کے لیے. تو اب آپ کے خیال میں یہ جو سول نافرمانی کی تحریک انہوں نے اعلان کیا ہے, اس پہ تو ان کے اپنے لیڈرز ڈگمگا گئے ہیں کہ یہ تو انہوں نے بغیر سوچے سمجھے. سول ڈس اوبیڈینس کامیاب نہیں ہوئی ہمارے علاقوں میں. جی, یاد ہے آپ کو کہ جب بنگلہ دیش کا ایشو چل رہا تھا تو 1970 میں شیخ مجیب نے بنگلہ دیش کے اندر بھی سول ڈس اوبیڈینس کی کال دی تھی, اور وہ بہت سکسیسفل تھی, اور اس کی کال کی وجہ سے پھر آرمی ایکشن پروپوز کیا گیا, بیکاز سارا بنگلہ دیش رک گیا تھا, اینڈ اٹ واز سین ایز اے سائن آف بغاوت. تو اب بات یہ کہ مگر یہاں اٹ ہیز نیور بین سکسیزفل ان دا ویسٹ, اور ایون ان یورپ سول ڈس اوبیڈینس جو ہے وہ یہ ایک انڈیا کی ٹریڈیشن تھی, پری پارٹیشن انڈیا کے اندر مہاتما گاندھی صاحب نے یہ کی تھی, بالکل, اور وہ بھی ایک آدھ دفعہ کی تھی, اور دھمکی ہوتی تھی, مگر وہ زیادہ تر وہ ہنگر اسٹرائک پہ چلے جاتے تھے جب انہیں احساس ہوتا تھا کہ سول ڈس اوبیڈینس چلے گی نہیں. ایک دفعہ بس انہوں نے بڑی سکسیزفل سول ڈس اوبیڈینس کی کال دی تھی جو سکسیزفل ہوئی تھی, بٹ اس کے بعد نہیں دی. سو آئی تھنک خان صاحب کی جو سول ڈس اوبیڈینس کی کال ہے دیٹ ول ناٹ ورک, اینڈ اسی لیے پریشانی ہے کہ اب کیا کیا جائے, کون سا کارڈ کھیلا جائے. کوئی کہتا ہے ہنگر اسٹرائک, کوئی کہتا ہے اب سول ڈس اوبیڈینس اینڈ سو آن. میرا نہیں خیال, اینڈ آئی تھنک اس لیے تھوڑی سی ڈیسپریشن ہوئی ہے, فکر مند ہیں لوگ کہ اب یہ نہ ہو کہ کورٹ مارشل کی طرف لے جایا جائے, اور اسی لیے فکر ہے کہ اگر جنرل فیض حمید کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں جس کے ساتھ لنک اسٹیبلش ہو جاتی ہے بٹوین واٹ ہی واز ڈوئنگ اینڈ واٹ خان صاحب واز انسٹرکٹنگ, تو پھر دے کوڈ بی پرابلمس. اچھا,